अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन। हमारी आज की गुफ्तगू आपके साथ हज़रत आयतुल्लाह क़ाज़ी रहमतुल्लाह अलैह से मुतअल्लिक़ है। मरहूम आयतुल्लाह बहजत, आयतुल्लाह खुई, आयतुल्लाह मोहम्मद हुसैन तबातबाई साहिब तफसीर अल-मीज़ान और इस तरह के मुतअद्दिद बुज़ुर्ग उलमा के ये उस्ताद हैं। इनसे मुतअल्लिक़ एक वाक़या मैं आपकी खिदमत में नक़ल करता चलूँ कि आयतुल्लाह हुसैनिय्या तहरानी एक मारूफ़ आलिम दीन हैं। ये नक़ल करते हैं कि मुझे आयतुल्लाह क़ाज़ी की तालीमात के बारे में शक रहता था, यानी तौहीद के मुताल्लिक़ जो वो मआरिफ़ बयान कर रहे हैं, सैर व सलूक से मुताल्लिक़ जो वो मआरिफ़ बयान कर रहे हैं, जो मआरिफ़ वो इलाहियात बेमानल अख़ज़ से मुताल्लिक़ बयान कर रहे हैं, मुझे उन मारिफ़ में शक व तरदीद रहती थी कि क्या ये जो बयान कर रहे हैं ये दुरुस्त है। मैं मुतअद्दिद मरतबा आयतुल्लाह क़ाज़ी की तालीमात को अपनी हासिल करदा उलूम के साथ मुक़ायसा करता और किसी नतीजे पर ना पहुँचता। ये मेरे अंदरून की जो इज़्तिराब की जो ये कैफ़ियत थी, इसके बारे में किसी को इल्म नहीं था। सिर्फ़ मैं जानता था और मेरा खुदा जानता था कि मुझे इन मसाइल के बारे में शक व तरदीद है। मैं आयतुल्लाह क़ाज़ी के दर्स में जाता तो हूँ, लेकिन उस उस्ताद के ऊपर मुझे एतमाद भी नहीं है। शक है कि ये जो बातें कर रहे हैं क्या ये इस्लामी तालीमात के मुताबिक हैं या मुताबिक नहीं है। ये आयतुल्लाह हुसैनिय्या तहरानी कहते हैं कि मैं नजफ़ से बाहर निकलता हूँ मस्जिद कूफा के लिए, ताकि मस्जिद कूफा में जाकर आमाल करूँ। आयतुल्लाह क़ाज़ी की भी ये रूटीन हुआ करती थी कि वो अक्सर मस्जिद कूफा में भी जाया करते थे और मस्जिद सहला में भी जाकर इबादत किया करते थे, जो मस्जिद कूफा से करीब ही कुछ फासले पर मौजूद है। चूँकि ये एक मारूफ आलिम दीन थे, ज़ाहिद थे, सैर व सलूक के हामिल शख्सियत थे, इन्हें वहाँ पर एक कमरा भी मिला हुआ था कि ये उन मसाजिद में अपने उस मखसूस कमरे के अंदर जाकर बाकायदा इबादत कर सकते थे। तो मैं जब मस्जिद कूफा की तरफ जाता हूँ और मस्जिद कूफा में आमाल को अंजाम देता हूँ, तो जब मस्जिद से बाहर निकलता हूँ तो मैं देखता हूँ कि आयतुल्लाह क़ाज़ी भी यहाँ पर आए हुए हैं और वो भी मस्जिद से अपने आमाल को अंजाम देकर बाहर निकल रहे हैं। तो आयतुल्लाह क़ाज़ी से मेरी सलाम अलैक होती है, अहवाल पुरसी होती है, मुख्तलिफ मसाइल पर गुफ्तगू होती है। तो हम कहते हैं कि चलें मस्जिद सहला तक इकट्ठे जाते हैं। तो इसी असना में मेरे अंदर जो वो शक व शकूक आयतुल्लाह क़ाज़ी से मुताल्लिक़ थे, आयतुल्लाह क़ाज़ी एक एक मसले के बारे में मुझसे गुफ्तगू करते गए और मेरे उस शक को बरतरफ करना उन्होंने शुरू कर दिया। और मस्जिद सहला के करीब जब हम पहुँचे तो वहीं पर ज़मीन पर जो है ना वो हम लोग बैठ गए कि यहाँ पर एक तो कुछ सांस लेते हैं, मज़ीद कुछ मसाइल पर गुफ्तगू भी हो जाएगी और फिर उसके बाद हम लोग मस्जिद सहला के अंदर जाएंगे और जाकर वहाँ मस्जिद से मुताल्लिक़ आमाल को अंजाम देंगे। मस्जिद कूफा और मस्जिद सहला के आमाल के बारे में तो आपको तफसीली तौर पर इल्म होगा, और अगर इल्म नहीं है तो आप सर्च करें। ये वो मसाजिद हैं जहाँ पर अंबिया किराम ने आकर बाकायदा आमाल अंजाम दिए हैं, वहाँ मुसल्ला इबादत सबके मौजूद हैं और वहाँ जाकर नमाज बाकायदा उसी अंदाज में पढ़ना होती है जिस अंदाज में अंबिया ने वहाँ पर नमाज अदा की थी। तो ये आयतुल्लाह हुसैनी कहते हैं कि मैं और आयतुल्लाह क़ाज़ी या तबातबाई वहीं पर मस्जिद के बाहर ज़मीन पर बैठ जाते हैं और वो एक ऐसा इलाका होता है कि जहाँ ज़मीन से अक्सर सांप बिच्छू बाहर निकलते रहते हैं, लेकिन आज तक किसी ने कोई ऐसा वाक़या नकल नहीं किया कि किसी सांप ने या किसी बिच्छू ने किसी इंसान को तकलीफ़ पहुंचाई हो, उसे डसा हो और वो उस डसने के नतीजे में उसको कोई शदीद नुकसान पहुंचा हो। हमने आज तक ऐसा वाक़या नहीं सुना था और नहीं देखा था। मैं और आयतुल्लाह क़ाज़ी महवे गुफ्तगू थे कि अचानक एक सांप ज़मीन से बाहर निकलता है और वो हमारे ऊपर आ रहा है हमला करने की गर्ज से। तो मैं चूँकि एक इज़्तिराब की कैफियत में था, सांप को देखकर खौफ में भी मुब्तला था, और आयतुल्लाह क़ाज़ी जो हैं वो महवे गुफ्तगू हैं, तौहीद से मुतल्लिक़, इरफान से मुतल्लिक़, सैर व सलूक से मुतल्लिक़ मेरे शुबहात को बरतरफ करने में मसरूफ़ है। तो जो ही आयतुल्लाह क़ाज़ी मुतवज्जे हुए कि मैं इस सांप से खौफज़दा हूँ, तो आयतुल्लाह क़ाज़ी ने उस सांप को मुखातिब करके कहा, मुत बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से मर जाओ। आयतुल्लाह क़ाज़ी की ज़बान से इस कलिमे का जारी होना था कि सांप वहीं पर ही ज़मीन पर खुश्क हो गया, ऐसे जैसे उसकी रूह कब्ज़ कर ली गई है। मैं निहायत मुताज्जिब हुआ कि ये क्या माजरा है।
آیت اللہ قاضی نے کیا یہ جادو جنبل کیا کیا کہ یہ سانپ اس حالت میں ہو گیا؟ لیکن میں اپنے اندر کے شک کو اظہار نہیں کر سکتا تھا، آیت اللہ کی بات سننے میں مصروف رہا۔ جب ہماری گفتگو کمپلیٹ ہوئی تو ہم مسجد سہلہ کے اندر چلے گئے اور جا کر مسجد سہلہ سے متعلق عبادات کو اور اعمال کو انجام دینا شروع کر دیا۔ جب ہماری عبادات میں انجام دے رہا تھا تو اثناء عبادت میں میرا تمام ذہن جو تھا وہ اس سانپ کی طرف تھا کہ آیت اللہ قاضی نے یہ کیا کیا ہے، آج یہ کیا ماجرا ہے، مت باذن اللہ، اور سانپ مر جائے۔ میں اسی شک و تردید میں مبتلا تھا کہ یہ جادو تھا، حقیقت تھی، آنکھ کا کوئی کرتب تھا جو انہوں نے مجھے دکھایا جس سے میری آنکھ میں ایسا محسوس ہوا کہ یہ سانپ مر گیا ہے، در واقع وہ سانپ زندہ ہوگا۔ تو میں اسی اثناء میں اپنی عبادات کو ادھورا چھوڑ کے مسجد سے باہر نکلا کہ جاؤں جا کر چیک کروں کہ وہ ماجرا کیا تھا۔ جب ہی میں اسی مقام پر پہنچتا ہوں تو دیکھتا ہوں وہ سانپ زمین پہ پڑا ہے۔ میں اپنے پاؤں سے اس کو ہلا کے دیکھتا ہوں کہ یہ زندہ ہے یا مر گیا ہے، لیکن وہ تو مرا ہوا ہے، بالکل خشک مرا ہوا ہے۔ تو میں نہایت تعجب کے ساتھ واپس مسجد میں آتا ہوں اور آ کر اپنے ان عبادات کو اور ان اعمال کو مکمل کرتا ہوں۔ اب جب واپس نجف جانے کی غرض سے میں باہر نکلتا ہوں تو دیکھتا ہوں کہ آیت اللہ قاضی بھی اپنے حجرے سے اور اپنے اس کمرے سے باہر نکل رہے ہیں۔ جیسے ہی آیت اللہ قاضی مجھے مشاہدہ کرتے ہیں تو مسکرا کے مجھے کہتے ہیں کہ کیا تم نے امتحان کر لیا، کیا تم نے چیک کر لیا کہ وہ سانپ مرا تھا یا نہیں مرا تھا؟ تو مجھے نہایت ہی شرمندگی ہوئی کہ میں اس سانپ کو چیک کرنے گیا ہوں اور یہ ایک ایسا ماجرا ہے کہ جس کے بارے میں صرف مجھے ہی علم ہے، لیکن آیت اللہ قاضی کو میری اس اندرونی کیفیت کے بارے میں بھی علم ہے۔ ہمارے علماء اور ہماری جو عوام الناس ہے اس میں حضرات ائمہ معصومین، حضرات انبیاء علیہم السلام کی ایسی کیفیات کے بارے میں جو ہے وہ شک و تردید رہتی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایسے علم سے تو ہمارے علماء بھی عالم ہیں۔ لہٰذا شک و تردید جو ہمارے بعض علماء نے تکثیر کی صورت میں ہمارے عوام کے ذہنوں میں منتقل کی ہے، اس سے استغفار کرنا چاہیے۔ یہ ایک خود گناہ ہے، جیسے غلو گناہ ہے ویسے ہی تکثیر گناہ ہے۔ لیکن ہمارے معاشرے میں غلو کو تو گناہ سمجھا جاتا ہے، لیکن اہل بیت علیہ السلام کی شان میں تکثیر کو قطعی طور پر گناہ نہیں سمجھا جاتا، اور کھل کے علماء بھی اور عوام بھی اہل بیت علیہ السلام کی شان میں جو دل چاہے گستاخی کر لیتے ہیں اور اسے گناہ بھی نہیں سمجھتے ہیں اور اپنے آپ کو عادل بھی سمجھتے ہیں۔ تو یہ ایک وہ چیز ہے کہ جو آیت اللہ قاضی، آیت اللہ طباطبائی اور ایسے آیت اللہ بہجت، ایسے علماء کی حیات طیبہ کو آپ مطالعہ کریں تو آپ کو ایسے واقعات بے شمار ان کی زندگی میں مل جائیں گے۔ لہٰذا آج کی ہماری اس گفتگو سے یہ درس ملتا ہے کہ حضرات اہل بیت علیہ السلام کی شان میں غلو کرنا یہ بھی درست نہیں ہے، اور اہل بیت علیہ السلام کی شان میں تکثیر کرنا یہ بھی درست نہیں ہے۔ جب اہل بیت علیہ السلام کے پاس علم ہے تو وہی علم اہل بیت علیہ السلام سے ان علماء اور ان بزرگان تک بھی منتقل ہوا ہے، وگرنہ ایسا نہیں ہے کہ ان کی شان، ان کا مرتبہ جو ہے وہ حضرات ائمہ معصومین علیہ السلام سے بلند ہے۔ یہ ہمارے اندر کوتاہ بینی ہے اور ہمارے اندر یہ ایک ضعف پایا جاتا ہے کہ ہم حضرات اہل بیت علیہ السلام کو انہی کے نورانی معارف سے نہیں سیکھتے۔ لہٰذا آیت اللہ بہجت کی یہ تاکید ہوا کرتی تھی کہ آپ زیارت جامع کبیرہ کو پڑھا کریں، اور امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی بھی وہ جو تاکید ہے مرحوم رشدی سے متعلق، جو اسے مفاتیح الجنان میں بھی ذکر کیا گیا ہے کہ العاشورہ عاشورہ عاشورہ اور الجامعہ الجامعہ الجامعہ، یعنی 3 دفعہ امام صاحب العصر والزمان نے مرحوم رشدی سے کہا کہ عاشورہ کو پابند رہو، زیارت عاشورہ کے اور زیارت جامع کبیرہ کے پابند رہو۔ زیارت عاشورہ آپ کو تولا اور تبرہ کا طریقہ بتاتی ہے، جبکہ زیارت جامع کبیرہ آپ کو معارف اہل بیت علیہ السلام سے روشناس کرواتی ہے، اور امید ہے کہ ہم انہی 2 زیارات سے درست استفادہ کریں گے، اہل بیت علیہ السلام کی شان میں غلو بھی نہیں کریں گے اور تکثیر بھی نہیں کریں گے، اور بزرگان کی زندگی سے ایسے واقعات کو اپنے لیے مشعل راہ قرار دیتے ہوئے اپنے ایمان کو حضرات اہل بیت علیہ السلام کہ جو ان کے استاد اور ان کے پیشوا ہیں ان کے بارے میں ہمارا عقیدہ مضبوط ہوگا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج قائم آل محمد۔